के लिए आबनाए हरमुज़ खोल दिया है। ईरान ने भी 2 हफ्तों के लिए जंग बंदी पर आमादगी जाहिर कर दी है और पाकिस्तानी तजवीज़ को वो तस्लीम करते हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स जंग बंदी की तजवीज़ की मंजूरी ईरानी सुप्रीम लीडर ने दी। न्यूयॉर्क टाइम्स ने ये जो है ख़बर दी है और इसी सोर्स पर हम आपको बता रहे हैं कि ईरान की जानिब से भी अमल दरामद को यकीनी बनाया जा रहा है। ईरान ने भी 2 हफ्ते की जंग बंदी की पाकिस्तानी तजवीज़ तस्लीम कर ली है। जंग बंदी की तजवीज़ की मंजूरी ईरानी सुप्रीम लीडर ने दी है। शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर की कोशिशें रंग ले आईं। पाकिस्तान की कोशिशें रंग ले आईं। पाकिस्तान ने जंग रुकवा दी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कोशिशें पहले दिन से पाकिस्तान की ये कोशिश रही कि जंग को ख़त्म किया जाए, जंग को महदूद किया जाए, जंगी मामलात को किसी तरह से समेट लिया जाए। पाकिस्तान ने सिफारती महाज पर अपनी इस जंग को जारी रखा। एक जानिब अमेरिका, इसराइल और ईरान एक दूसरे पर हमले कर रहे थे, दूसरी जानिब पाकिस्तान अपने सिफारती महाज पर बरसरे पैकार था। पाकिस्तान ने भरपूर अंदाज में सिफारती अमल अंजाम देते हुए इस जंग को रुकवा दिया है और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और शहबाज शरीफ की कोशिशें रंग ले आई हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की कोशिशें रंग ले आईं और जंग बंदी मुमकिन हो पाई है। आर्जी जंग बंदी है। इन 2 हफ्तों में ये कवी उम्मीद है कि दोनों मुमालिक, दोनों फरीक़ैन किसी मामले पर रज़ामंद हो जाएंगे। पाकिस्तान की कामयाब सिफारतकारी अमरीकी सदर ने हमले की डेडलाइन में 2 हफ्ते की तौसी कर दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की कोशिशें रंग ले आईं। शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर की कोशिशें रंग ले आईं। ईरान ने भी 2 हफ्तों की जंग बंदी की पाकिस्तानी तजवीज़ को तस्लीम कर लिया है। जंग बंदी की तजवीज़ की मंजूरी ईरानी सुप्रीम लीडर ने दे दी है। दूसरी जानिब अमरीका की जानिब से भी ये तजवीज़ मंजूर की गई है, मानी गई है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने शुक्रिया अदा किया है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की दरख्वास्त पर ईरान पर हमला मौखर कर दिया। ट्रंप ने कहा कि आबनाए हरमुज़ फौरी और महफूज तौर पर खोलने की शर्त पर 2 हफ्तों के लिए जंग बंदी पर आमादगी जाहिर की है। अमेरिका और ईरान के दरमियान 2 तरफ़ा सीज़ फायर पर इत्तेफाक हो गया। अमेरिका ने ईरान पर बमबारी और हमले 2 हफ्तों के लिए मुअत्तल कर दिए। तमाम अस्करी अहदाफ हासिल कर लिए। तवील मुद्दती अमन मुआहिदा करीब है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ईरान की जानिब से 10 नुकाती तजवीज़ मौसूल मुज़ाकरात के लिए काबिल अमल बुनियाद करार दिया। इसको उन्होंने कहा कि ये 10 नुकात काबिल अमल हैं और उसकी बुनियाद पर मुज़ाकरात हो सकते हैं। अमेरिका और ईरान के दरमियान बेशतर तनाज़ात पर इत्तेफाक हो चुका है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि 2 हफ्ते में हतमी मुआहिदा तय पाने की उम्मीद है। बतौर सदर अमेरिका मसले के हल के करीब पहुंचना उनके लिए एजाज़ है। पाकिस्तान की कोशिशें रंग ले आईं। पाकिस्तान ने जंग रुकवा दी। 2 हफ्ते का सीज़ फायर हो गया। ईरान ने भी 2 हफ्ते की जंग बंदी की रजामंदी जाहिर कर दी है। ईरान ने 2 हफ्ते की जंग बंदी की पाकिस्तानी तजवीज़ को तस्लीम कर लिया है, ये दावा किया है न्यूयॉर्क टाइम्स ने और साथ साथ ये भी लिखा है कि जंग बंदी की तजवीज़ की मंजूरी ईरानी सुप्रीम लीडर ने दी है। इस तरह पाकिस्तान की कोशिशें रंग ले आई हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से बर वक्त जो तजवीज़ दी गई थी उसको फौरी तौर पर वाइट हाउस ने एड्रेस किया और ये पैगाम सदर डोनाल्ड ट्रंप तक पहुंचाया और फौरी तौर पर डोनाल्ड ट्रंप ने भी कहा कि वो इसके ऊपर गौर कर रहे हैं। और इसी के साथ साथ ये पैगाम ईरान तक भी पहुंचा, ईरान की सुप्रीम क़यादत तक पहुंचा और ईरान की सुप्रीम क़यादत ने भी मंजूरी दे दी है। 2 हफ्ते का सीज़ फायर हो गया है। भरपूर इसमें किरदार अदा किया है फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की कोशिशें रंग ले आईं। शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर की जानिब से भरपूर अंदाज में दुनिया भर में राब्ते तेज़ किए गए। तमाम लोगों से बात किया गया, तमाम क़ुव्वतों से बात की गई, जिसमें न सिर्फ अमेरिका था बल्कि चीन और रूस से भी राब्ता रखा गया, ईरान से भी राब्ता रखा गया, सऊदी अरब, कुवैत और इसके साथ साथ मशरिक़ वस्ता की तमाम बड़ी क़ुव्वतों से इस सिलसिले में राब्ते रखे गए और गुफ्तगू का अमल जारी रहा। यही वजह थी कि पाकिस्तान
کی بات کو سنا گیا، پاکستان کی تجویز کو فوری طور پر ایڈریس کیا گیا، اور جیسے ہی وزیر اعظم شہباز شریف نے یہ تجویز دی، یہ تجویز ایسے وقت میں سامنے آئی جب کچھ ہی گھنٹوں کے بعد امریکہ ایک بہت بڑا حملہ کرنے جا رہا تھا، جس کا بیان آج ڈونلڈ ٹرمپ متعدد میڈیا انٹرویوز میں دے چکے تھے، پریس کانفرنس میں بتا چکے تھے۔ انہوں نے یہاں تک کہا تھا کہ وہ ایران کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے، ایک ثقافت کو مکمل مٹا دیں گے، ختم کر دیں گے، اور پھر وہ کبھی واپس نہیں ہو پائے گی، جس کے جواب میں ایران کی جانب سے بھی بھرپور جواب دینے کی یقین دہانی کرائی گئی تھی، اور نہ صرف ایرانی فوج بلکہ ایران کے عوام بھی سڑکوں پر آ گئے تھے۔ ہیومن شیلڈ بنا لی گئی تھی ایرانی عوام کی جانب سے، جو کہ بہت تباہ کن ہو سکتا تھا۔ ایسی صورتحال میں ہم نے دیکھا کہ وزیراعظم شہباز شریف کی جانب سے تجویز دی گئی اور اس تجویز کو فوری طور پر ایڈریس کیا گیا، مانا گیا، اور اب صورتحال بہت بہتر ہے اور اب 2 ہفتے کا سیز فائر ہو چکا ہے۔ سینئر تجزیہ کار احتشام الحق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی احتشام صاحب، صورتحال آپ کے سامنے ہے اور وزیراعظم شہباز شریف کی بروقت تجویز رنگ لے آئی ہے۔ اٹس اے گریٹ اچیومنٹ ہمارے پارٹ پہ، اور اٹس اے گریٹ ڈیولپمنٹ انٹرنیشنل سطح پہ، گلوبل سطح پہ۔ یہ جو لگ رہا تھا کہ اب پریزیڈنٹ ٹرمپ نے فیصلہ کر لیا ہے، اور یہی لگ رہا تھا کہ اگلے 2-4-6 گھنٹے میں بڑا خوفناک حملہ کرنے جا رہے ہیں ایران کے اوپر، جس کے اثرات نہ صرف اس ریجن میں پورے گلوبل سطح پہ ہونے تھے، معاشی طور پہ، اس کے بعد سفارتی طور پہ، سیاسی طور پہ۔ تو یہ ایک بہت ہی اہم ڈیولپمنٹ ہے، اور اللہ کا بڑا شکر ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ہمارے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کی بات کو رکھ لیا، اور آپ نے دیکھا کہ پروسیس میں ہمارے فیلڈ مارشل صاحب بھی، جس طرح آپ نے دیکھا کہ باقاعدہ طور پہ ساری وارنگ پارٹی سے جو ہے وہ کانٹیکٹ میں تھے، ایران سے اور امریکہ سے، اور آپ نے دیکھا ادروائز سارے MBS سے بھی، اور باقی ہمارے ساکھدار صاحب نے بھی بڑا کام کیا اس حوالے سے۔ تو میرا خیال ہے جی بہت بڑی تباہی سے میرا خیال ہے ایران بھی اور دنیا بھی بچ گئی ہے، اور کیونکہ اب دیکھا آپ نے کہ جس طرح منیش چین اور جی رشیا کی انوالومنٹ ہو گئی ہے، اب اس سے تو ثابت ہو رہا تھا کہ معاملات بہت خراب ہوں گے۔ ابھی سیکیورٹی کونسل میں بحرین کی قرارداد جو تھی کہ آبنائے ہرمز کو کھولا جائے، اس کو دونوں نے ویٹو کر دیا، یعنی چائنا نے بھی اور رشیا نے بھی۔ جی اور یہ امریکہ کے لیے ایک بہت بڑی، جس کو کہنا چاہیے، دھچکا تھا کہ یہ کیا ہو گیا۔ تو وہ بھی ایک روڈ اویکننگ ہے ان کے لیے کہ یہ 2 بڑی جو ہے طاقتیں، وہ بھی اب سامنے آ گئی ہیں، وہ بھی مخالفت کر رہی ہیں کہ بغیر کسی تصفیے کے، بغیر گیو اینڈ ٹیک کے اگر آبنائے ہرمز کو کھولا جائے گا تو بہت مشکلات ہوں گی۔ تو وہ بھی ایک سیٹ بیک تھا امریکن ڈپلومیسی کے لیے۔ امریکن جو ہیجمونی وہ دکھا رہے تھے پریزیڈنٹ ٹرمپ، ون سائیڈڈ دنیا کے افیئر چلا رہے تھے، نہ وہ نیٹو کی بات سننے کے لیے تیار ہیں، نہ کسی اور ملک کی بات سننے کے لیے تیار ہیں۔ تو میرا خیال ہے ان سارے پروسیس میں دیکھا جائے تو یہ راتوں رات تو ڈیولپمنٹ مونس ہوئی ہے، یہ اس کا میرا خیال ہے بینیفٹ سب ممالک کو جائے گا۔ اللہ کرے کہ آگے جو فردر بات چیت ہونی ہے 2 ہفتوں میں نٹی گریٹی طے ہو جائے۔ ویسے بھی آپ دیکھ لیں نا، یہ اسٹرکچرڈ ٹاکس کا ایک فارمولا فریم ورک پاکستان نے ان کو بنا کے